मोहतरम नाजरीन, बकरे का गोश्त हफ्ते में एक बार ज़रूर खाओ। बूढ़ा भी जवान हो जाएगा। उन लोगों को गुर्दों की बीमारी ज़्यादा होती है जो लोग रात को पेशाब करके नहीं सोते। नहार मुंह कंघा करो, बाल घने हो जाएंगे। औरत बैठकर झाड़ू लगाए, उनके घुटनों में कभी दर्द नहीं होगा। हफ्ते में एक बार नारियल का पानी नहार मुंह पियो, पूरा जिस्म गोरा रहेगा। 100 साल तक जवान और तवाना रहना चाहते हो तो रात को इसबगोल का छिलका दूध में डालकर पिया करो। हमेशा के लिए खांसी ख़त्म करना चाहते हो तो शहद में काली मिर्च डालकर चाट लो। जो खाली पेट अदरक का रस पी लेता है वह बूढ़ा भी हो जाए, चेहरा जवान रहता है। नज़ला ज़ुकाम जान ना छोड़ रहा हो तो भुने चने छिलके समेत एक मुट्ठी रोज़ाना खाओ और घंटे बाद तक पानी ना पियो। आलू का उबला हुआ पानी सर पर लगाओ, बाल कभी सफ़ेद नहीं होंगे। चेहरे की जिल्द का मसला हो तो चेहरे पर कुदरती चमक लाने के लिए गर्म पानी फ़ायदेमंद है। ज़मीन से जब भी उठो बगैर सहारे के उठो, आपकी उम्र बढ़ सकती है। ज़मीन पर जब भी बैठो बगैर टेक के बैठो, जिस्म के मरकज़ी मसल्स मजबूत होते हैं। गन्ना चूसने से जिल्द कभी काली नहीं होती। काम ख़त्म होने पर गाजर खा लेने से जिस्म कभी थकता नहीं है। ज़्यादा पानी पियो, थकावट कम होगी। गन्ने का रस दोपहर को पी लिया करो, इससे आपकी आँखों में कशिश आती है। चुकंदर का रस पियो, रंग काला नहीं पड़ेगा। अनार जिस्म में कमज़ोरी को दूर करता है। शाम को खजूर खाओ, हड्डियाँ कमज़ोर नहीं होंगी। ज़्यादा देर तक जागने से अक्ल कम हो जाती है। मछली खाने से हड्डियाँ मजबूत होती हैं। जो रात को पाँव पर तेल की मालिश करके सोता है वो बहुत कम बीमार होता है। शुगर के मरीज़ों के लिए कच्ची गोभी खाना नहायत मुफीद है। सुबह के वक्त सेब खाना बेहतर होता है और रात को खाना नुकसानदेह है। इंसान की ज़्यादा सोने की आदत इंसान की ज़िंदगी को बर्बाद कर देती है। अगर गले में खराश ख़त्म ना हो रही हो तो चॉकलेट खाने से खराश ख़त्म हो जाएगी। अगर चाहते हैं कि कपड़े धोने के बाद चमक उठे तो नमकीन पानी से धोएं। जिस घर में ज़्यादा मक्खियाँ आ जाएं वहाँ बीमारियाँ ज़्यादा आती हैं। जिस घर में गुलाब का पौधा मौजूद हो वहाँ खुशियाँ आती हैं। जिनको खून की कमी हो जाए वो सुर्ख शलजम खाएं। रात की रोशनी के लिए हमेशा सफ़ेद बल्ब का इस्तेमाल करें, दूसरे बल्ब आपकी नज़र को कमज़ोर कर सकते हैं। रात को ज़्यादा खाना खाना नींद को मुतासर करने का बायस बनता है। हमेशा कामयाबी चाहते हो तो 3 बातें सीखो। हर जगह कामयाबी हासिल करो, सिर्फ अपनी पहचान बनाने के लिए, ना कि पैसे के लिए। और मुश्किलात परेशानियों में घबराना, क्योंकि सितारे हमेशा अंधेरे में ही चमकते हैं। बंदे की पहचान इल्म से नहीं होती, अदब से होती है। इल्म तो इब्लीस के पास भी बहुत है, लेकिन अदब उसके पास नहीं था। बहस और तंज से रिश्ते कमज़ोर होते हैं, लिहाजा ऐसी बहस लड़ाई वगैरह कभी ना करना कि लड़ाई तो जीत लो मगर अपनों को हार जाओ। कपड़ों से दाग दूर ना हो रहा हो तो कपड़ों पर लीमू का रस मसल कर धो लें, दाग धब्बे वगैरह दूर हो जाएंगे। अंडा और दही मिक्स करके बालों को धोने से बाल खूबसूरत नरम और मुलायम हो जाएंगे। पानी में नमक शामिल करके बाल धो लेने से जुओं का खात्मा हो जाता है। जिस सुराख से कीड़े मकोड़े निकलना बंद ना हो वहाँ खजूर की गुठली रख दो, कीड़े मकोड़े निकलना बंद हो जाएंगे। अगर औरतें नहार मुँह खीरा खा लेती हैं वो सारी ज़िंदगी दुबली पतली रहेंगी। अगर औरत नाफ में अदरक रख कर सोएंगी कभी उस पर मोटापा नहीं आएगा। ख्वाब में इबादत करते देखना बुजुर्गी और खैर बरकत की अलामत है। अगर सर्दियों में होंठ फटने लगें तो गाय का कुछ दूध होंठों पर लेप करें, होंठ बिल्कुल नहीं फटेंगे।
سیب کھانے سے پہلے سونگھ لینا ہر بیماری کی شفا ہے۔ ٹھنڈی روٹی کھانا دماغ کو تیز کرتا ہے۔ جو روزانہ صبح 7 کھجوریں کھا لے اس پر کسی قسم کا جادو اثر نہیں کرتا۔ چہرے کی چھائیں اور داغ دھبے دور کرنے ہیں اور دانتوں کو پیلے پن سے بچانا ہے تو لیموں کا رس منہ پر لگانے سے صاف ہو جاتے ہیں۔ اگر خون کے اندر کولیسٹرول کی مقدار بڑھ جاتی ہو تو باقاعدگی سے بادام کھاؤ، کولیسٹرول کم ہو جاتا ہے۔ پیٹ میں گیس ہو یا قبض کا مسئلہ ہو، روزانہ نہار منہ لیموں پانی سے پیٹ کا بھاری پن دور کرو، گیس آسانی سے خارج ہوگی۔ دیسی اجوائن، کلونجی اور کالا نمک ہم وزن لیں۔ ان کو باریک کر کے مکس کرکے کھانے کے تقریباً 1 گھنٹے بعد آدھا چمچ پانی کے ساتھ لیں۔ سفید خرگوش گھر میں دولت لاتا ہے۔ پرندوں کو آزاد کرو، گھر کا رزق بڑھ جائے گا۔ جس گھر میں تیتر اور بیٹر ہو وہاں رزق آتا ہے۔ جب بھی سرما لگاؤ اس سے پہلے آنکھوں کو تیزی سے جھپکاؤ، آپ کی نظر تیز ہو جائے گی۔ جو صبح نہار منہ سبزے میں جا کر لمبے لمبے سانس لیتا ہے دل کی بیماری نہیں ہوتی۔ اگر کسی کو ہیضہ رہتا ہو وہ لیموں اور پیاز کا رس ملا کر پیے، افاقہ ہوگا۔ پودینے کا رس پینے سے ہیضہ ختم ہوتا ہے۔ چہرے کی بہترین چمک چاہتے ہو تو روزانہ صبح کے وقت چہرے پر دہی کا لیپ کرو۔ روزانہ ٹماٹر کھانے سے دل کی نالی بند نہیں ہوتی۔ بیگن کا سالن کھاؤ، پیشاب کھل کر آئے گا۔ کالے انگور کھاؤ، متلی نہیں ہوتی۔ اکثر کدو کھا لیا کرو، اس سے عمر کے اندر کافی حد تک اضافہ ہوتا ہے۔ کاجو کھاؤ، نظر تیز ہوگی اور عقل بڑھے گی۔ جھاڑو کھڑے ہو کر نہ دو، کمر ٹیڑھی ہو جائے گی۔ کھڑے ہو کر کپڑے نہ پہنو، سستی بڑھے گی۔ نفسیات کا کہنا ہے کہ جو اچھی طرح آرام کرتا ہے اس کا چہرہ جوان اور پرکشش نظر آتا ہے۔ ہچکی روکنے کے لیے 1 لونگ پانی کے ساتھ کھا لو۔ دودھ میں لیموں کا رس ملا کر رات کو چہرے پر لگائیں، چہرہ خوبصورت نکل آئے گا۔ شہد اور نمک سے دانت صاف کریں، آپ کے دانت چمک اٹھیں گے۔ صلح کے وقت پرانی باتوں کو نہ دہرائیں ورنہ صلح نہیں جنگ ہوگی۔ اپنے بچوں کو جب جیب خرچ دیں ان کو صدقہ کرنے کی ترغیب بھی دیں تاکہ زندگی بھر ان کو اپنی آمدنی سے صدقہ کرنے کی عادت پڑے اور وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ غسل خانے میں پیشاب مت کرو، اس سے حافظہ کمزور ہوتا ہے۔ کسی کا بلڈ پریشر کم ہو جائے اس کو بٹھا کر پانی پلاؤ اور کچھ نمکین کھانے کو دو۔ جب ماہواری آئے تو مٹر کے دانے کھاؤ۔ بڑھاپا کے آثار ظاہر ہو رہے ہوں اور جوانی واپس چاہتے ہو تو روزانہ سیب کا رس پی لیا کرو۔ نمکین پانی سے نہاؤ، جھریاں دور ہوں گی۔ پیٹ باہر نکل آئے تو سیب کا سرکہ استعمال کرو۔ عورت کے ہونٹ پھٹ گئے ہوں تو نہار منہ ککر کے لونگ کھا لیں۔ سورہ رحمان کم از کم دن میں 3-4 مرتبہ سنو، جسم سے کینسر کے سیلز ختم ہو جائیں گے۔ اپنے معدے کو ہمیشہ توانا رکھنا چاہتے ہو تو لیموں کے 2 قطرے پانی میں ملا کر روزانہ پیو۔ جھوٹ چہرے کی رونق ختم کر دیتا ہے۔